गाड़ी संभल कर रुकते ही आलम शाह ने बाहरी छलांग लगा दी। सरमन ने भी इसका साथ दिया। धमाकों और गोलियों का सिलसिला जारी था, लेकिन तजस्सुस ने खतरे से बेनियाज करके आलम शाह को आगे बढ़ने पर मजबूर कर दिया था। वो और सरमद मुमकिन एहतियात से काम लेते हुए झुके झुके आगे की तरफ बढ़ रहे थे। जानिसान मुसल्ला साथी भी इनके पीछे थे। आप पीछे हट जाएं साईं, हम देखते हैं। आलम शाह ने अपने जानिसारों में से किसी की आवाज़ सुनी, लेकिन अपने कदमों को ना रोक सका। इतना तो वो समझ गया था कि बाज़ल वाले काफिले पर हमला हुआ है और बाज़ल के साथी हमलावरों के खिलाफ मुज़ाहमत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी पता नहीं क्या चीज़ थी जो इसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर रही थी। इनकी गाड़ियों के सिवा जो गाड़ियां सड़क पर मौजूद थी, इनके सवार हैरत से ये दीवानगी हरकत देख रहे थे और अपनी गाड़ियों को वापस पलटाकर इस जगह से हटने की फिक्र में थे। इससे आगे आगे जाना खतरनाक होगा साईं। वो काफी आगे निकल गए तो सरमद ने आलम शाह का हाथ पकड़कर इसे रोक लिया। इस बार इसे रुकना पड़ा। इस जगह से मंजर काफी हद तक वाज़ेह नजर आ रहा था और वो चंद अफराद को मुतहर्रिक देख सकते थे। दो स्यापोश भी फौरन ही इनकी नजरों में आ गए। वो एक दूसरे के पीछे तामीराती सामान के अकब में नमूदार हुए थे। इनका रुख कंटेनर बरदार ट्रॉलर की तरफ था। पिछला स्यापोश, जिसकी लहराती पोनीटेल अपनी इसे लड़की साबित कर रही थी, आगे वाले को भरपूर कवर दे रही थी। आगे वाला भी जिस अंदाज में भाग रहा था, वो इसकी इंतहाई तरबियत याफ्ता होने का गुमास था। इनके देखते देखते वो ड्राइवर वाले दरवाजे के करीब पहुंच गया। इनके और इसके शख्स के दरमियान धुएं की हल्की सी चादर अब भी मौजूद थी, लेकिन आलम शाह ने साइड पोस्ट के बावजूद इसे पहचान लिया। माज! इसके मुंह से निकलने वाली आवाज काफी बुलंद थी, लेकिन ये मुमकिन नहीं था कि फायरिंग के शोर में माज के कानों तक भी रसाई हासिल कर लेती। माज, वो माज है सरमद। आलम शाह जज्बाती अंदाज में चीखा, लेकिन वो ड्राइविंग सीट पर बैठकर नजरों से ओझल हो चुका था। इसके साथी भी इसके साथ दूसरी सीट पर बैठ चुकी थी। माज साहिब यहाँ कैसे हो सकते हैं साई? सरमद को लगा इसे धोखा हुआ है। मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि मैंने माज को पहचानने में गलती नहीं की। आलम शाह अपने मौक़ों पर कायम रहा। अगर वो माज साहिब भी तो हैं तो फिलहाल हम कुछ नहीं कर सकते। वो लोग रवाना हो चुके हैं, वो हमारे पास इनके पीछे जाने की गुंजाइश नहीं है। सरमद ने इसे समझाया। इसकी बात गलत नहीं थी। ग्रेनेड्स के इस्तेमाल की वजह से ट्रॉलर के अकब में सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे पड़ चुके थे। इसके अलावा बाज़ल के काफिले की दो गाड़ियां भी धड़ धड़ जल रही थी। फायरिंग का सिलसिला अलग भी मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ था। ऐसे में वो कोई अमली कदम कैसे उठा सकते थे? इनके देखते देखते सब कुछ बदलने लगा। हमला आवरों ने राह इख्तियार इख्तियार की और ट्रॉलर अपनी अमूमी रफ्तार के मुकाबले में कहीं तेज रफ्तारी से आगे बढ़ गया। हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए साईं। थोड़ी देर में पुलिस यहाँ पहुंच जा सकती है। हमें खामखा के झुंझे में नहीं पड़ना चाहिए। सरमद का मशवरा साहिब का आलम शाह को इस पर अमल करना पड़ा। हमारे पीछे सब ठीक रहा सच्चल? कोई परेशानी तो नहीं हुई? आलम शाह ने मास्क की तरफ से ध्यान हटाने की शूरी कोशिश करते हुए सच्चल से दरियाफ्त किया। इस वक्त इसकी कैफियत अजीब सी थी। मास्क को अपनी नजरों से जिंदा सलामत देखकर भी जैसे यकीन नहीं आ रहा था, और जो कुछ इसे करते हुए देखा था वो तो बिल्कुल ही नाकाबिले फहम था। थोड़ी गड़बड़ है साईं, बड़े शाह साईं यहाँ पहुँचने वाले हैं। सच्चल ने इसे मुख्तसर से जवाब दिया। क्या बाबा साईं को मेरे और सरमद के गायब होने की खबर मिल चुकी है? इसे अंदाजा लगाया। वो बार बार आपसे बात करने के लिए फोन कर रहे थे। मैं भी आपको तलाश करने में नाकाम होकर परेशान हो गया था, इसलिए बड़े शाह साईं के ऊपर जुबान बंद न रख सका और इन्हें सब बताने पर मजबूर हो गया। सच्चल ने शर्मिंदा से अंदाज में जवाब दिया। इसे सुनकर आलम शाह की होंठ भीग गई, लेकिन सच्चल को कुछ नहीं कहा। वो सच्चल की पोजीशन का अंदाजा कर सकता था। बाबा साईं को फोन करके इत्तला दे दो कि हम लोग वापस आ गए हैं। अगर वो अभी रवाना हुए तो हूँ, नहीं हो तो वो जहमत से बच जाए। कुछ देर के बाद सच्चल से कहा, वो रवाना हो चुके हैं साईं। सच्चल ने इस बार भी मुख्तसर जवाब देने पर इक्तफा किया। इसे सजल शाह के बेटे के अगवा की खबर देना फिलहाल मुनासिब नहीं समझ रहा था। इसकी और सरमद के हालत से वो अंदाजा लगा चुका था कि ग़याब के अरसे में वो काफी मुश्किल हालात से गुजरे हैं, इसलिए बेहतर यही था कि पहले इन्हें कोठी पर पहुंचकर ताज़ा दम होने का मौका दिया जाए, फिर ये बुरी खबर सुनाई जाए। अच्छा हुआ कि आलम शाह ने भी इसके बाद कोई मजीद सवाल नहीं किया और वो वापस कोठी पहुंच गए। कोठी की सूरत से लैस बाथरूम में भरपूर गुस्ल करते हुए इसने पहली बार महसूस किया कि अल्लाह इस पर कितना मेहरबान है, जो इसे इतनी ढेरों नेमतों से नवाज रखा है। गुस्ल के बाद साफ सुथरा लिबास पहनकर खुद पर कीमती परफ्यूम छिड़कते हुए वो लाशुरी तौर पर कैद खाने की उस बदबू से छुटकारा हासिल करने की कोशिश करता रहा, जो अभी तक आसाब पर बोझ बनी हुई थी। कराहियत का ये एहसास ही था कि इतने तवील फाके के बावजूद इसने खाने पीने के लिए बेताबी दिखाने के बजाय गुस्ल को तरजीह दी थी। तैयार होकर वो डाइनिंग टेबल पर आया तो खाना इसका मुंतजिर था। इसने पहले से वहां मौजूद सरमद को भी तहकमाना अपने साथ शरीक होने पर मजबूर कर दिया। सरमद जैसे वफादार जानिसार की इतनी कदर करना तो बनता ही था। खाना तकरीबन खामोशी से खाया गया। सरमद शायद इसके साथ बैठकर खाने की वजह से कुछ कंफ्यूज था, जो हद से ज्यादा संजीदा नजर आया, और खाना भी इसने निस्बतन कम खाया था। खुद आलम शाह ने बहरहाल भरपूर इंसाफ किया। इस शिकम सेरी ने अब तक की थकावट और बेआरामी के साथ मिलकर ऐसा काम दिखाया कि
وہ وہاں بیٹھتے بیٹھتے اس کی پلکیں جڑنے لگی۔ آپ آرام کر لیں سائیں، بڑے شاہ سائیں کے پہنچ جانے کے بعد میں آپ کو اطلاع دے دوں گا۔ سرمد نے اس کی حالت دیکھ کر مشورہ دیا۔ تم بھی آرام کرو سرمد، تم بھی میرے جتنے ہی تھکے ہوئے ہو، سچل ہے نا، یہ سب دیکھ لے گا۔ عالم شاہ نے اسے تاکید کی اور سچل کی طرف دیکھا۔ بالکل سائیں، حاضر سائیں۔ سچل نے فوراً تائید کی۔ عالم شاہ میں مزید جاگنے کی ہمت نہیں تھی، اس لیے فوراً اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ٹوٹ کر آنے والی نیند نے اسے ایسا غافل کیا کہ صبح ہی آنکھ کھلی۔ اس نے کچھ ہڑبڑا کر انٹرکام پر سچل کو اپنے کمرے میں آنے کا کہا۔ وہ فوراً ہی حاضر ہو گیا۔ بابا صحیح رات کب پہنچے؟ مجھے ان کے آنے پر جگایا کیوں نہیں؟ اس نے سچل کی شکل دیکھتے ہی خفگی کا اظہار کیا۔ معافی سائیں، بڑے شاہ سائیں نے خود حکم دیا تھا کہ آپ کی نیند خراب نہ کی جائے، تو ناشتے پر اب آپ سے ملاقات کر لیں گے۔ سچل نے ہاتھ جوڑ کر عاجزی سے بتایا۔ ٹھیک ہے، میں آتا ہوں۔ اس نے ایک نظر گھڑی پر ڈالی اور جلدی جلدی سارے مراحل طے کر کے ڈائننگ ٹیبل پر پہنچ گیا۔ صداقت شاہ پہلے سے وہاں اس کے منتظر تھے۔ سرمد بھی حاضر تھا۔ اس نے ادب سے صداقت شاہ کو سلام کیا اور ان کے دونوں ہاتھ چومے۔ پہلے ناشتہ کر لو، پھر اطمینان سے بات کرتے ہیں۔ صداقت شاہ نے سنجیدگی سے حکم دیا، جس سے سرتابی کی اس میں جرت نہیں تھی۔ ناشتے کے دوران بھی وقفے وقفے سے ان کے چہرے پر نظر ڈالتا رہا۔ وہ بہت سنجیدہ دکھائی دے رہے تھے اور اس کے حساب سے سنجیدگی اس کے حکم عدولی کی وجہ سے تھی۔ وہ جم کر ناشتہ نہ کر سکا اور جلدی ہاتھ کھینچ لیا۔ صداقت شاہ بھی مختصر ناشتہ کر کے فارغ ہو گئے۔ میں معذرت چاہتا ہوں بابا صحیح، آپ کے منع کرنے کے باوجود۔ وہ اپنے عمل کی وضاحت دینا چاہتا تھا، لیکن صداقت شاہ نے ہاتھ اٹھا کر اسے مزید بولنے سے روک کر بولے، جو ہو چکا اس پر بات کرنا بیکار ہے۔ بہتر ہے کہ ہم موجودہ درپیش مسئلے پر بات کریں۔ خیریت بابا صحیح؟ وہ ان کی بات پر چونکا۔ خیریت نہیں ہے، انہوں نے یاسر سے کہا، اور پھر اس کے پیچھے گزری قیامت کی اطلاع دینے لگے۔ میں سومرو خاندان پورے کا پورا تباہ کر کے رکھ دوں گا۔ یہ سن کر وہ حسب توقع طیش میں آ گیا۔ یہ جوش نہیں، ہوش سے کام لینے کا وقت ہے پوت۔ صداقت شاہ نے اسے سمجھایا اور سرمد کو اشارہ کیا کہ اسے باقی تفصیل سے آگاہ کرے۔ اس نے قربان شاہ کی حویلی میں خدیجہ کی آمد، مشورے اور اس پر عمل تک کی ساری داستان سنا دی۔ سرمد سمجھ گیا تھا کہ اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کے حوالے سے اسے ملنے والی لڑکی خدیجہ تھی۔ عالم شاہ یہ جان کر تو حیران رہ گیا کہ سومرو کی خفیہ بیوی کا بیٹا اب ان کی تحویل میں ہے۔ سومرو کی اداکارہ بیوی رابی کے ذریعے ہم نے اسے پیغام بھجوا دیا ہے۔ امید ہے سومرو جلد گھٹنے ٹیک دے گا۔ صداقت شاہ کی دلائی امید مضبوط صحیح، لیکن وہ اس وقت تک سکون نہیں پا سکتا تھا جب تک سجل کا بچہ اس کی گود میں واپس نہ پہنچ جاتا۔ اپنے پہلے ہی سے دکھی بہن کے اس نئے دکھ کو سوچ کر اس کے وجود میں طیش کی لہریں سے ابھر رہی تھی، جسے صداقت شاہ نے محسوس کر لیا اور تنبیہ کرنے والے انداز میں بولے، ہم تم سے زیادہ تجربہ کار، اس سے بہتر ہے کہ اس معاملے کو ہمیں ہی دیکھنے دو۔ اس بار تمہارا خلاف بے ہدایت کچھ کرنا ہمارے نزدیک ناقابل معافی ہوگا۔ انہوں نے ایک عرصہ سیاست کے میدان میں گزارا تھا، سو حالات پر قابو رکھنا بھی جانتے تھے۔ عالم شاہ ان کے حتمی حکم کے آگے سر جھکانے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ بس بیٹھا ان کی حکمت عملی دیکھتا رہا۔ ناشتے کے 1 گھنٹے پر بعد ہی ایک مشہور سیاستداں کا صداقت شاہ کے پاس فون آ گیا۔ لطیف سومرو کے بیٹے کو اغوا کر لیا گیا ہے، آپ کو اس بات کی خبر ہوگی۔ ابتدائی رسمی کلمات کے بعد اس سیاستدان نے موضوع چھیڑا جو اس وقت ان کے لیے بہت اہمیت کا حامل تھا۔ سن کر بہت افسوس ہوا۔ کون سا بیٹا اغوا ہوا ہے اس کا؟ بڑا تو بیچارہ ویسے بستر پر ہے، دوسرے یا تیسرے نمبر والے میں سے کسی کو اغوا کیا گیا ہوگا۔ ہم اصل میں گاؤں میں نہیں ہیں، اس لیے ہمیں ابھی تک اطلاع نہیں ملی۔ مدھم لہجے میں جواب دیتے ہوئے صداقت شاہ کا انداز بالکل ایسا تھا جیسے واقعی میں کچھ معلوم نہ ہو۔ سومرو کی شہر والی بیوی کا بیٹا اغوا ہوا ہے اور بیوی نے اس کا ناطقہ بند کر رکھا ہے کہ ہر حال میں میرا بیٹا واپس لا کر دو، ورنہ میں ابھی پریس کانفرنس کر کے سب کو بتاتی ہوں کہ تمہاری اولاد تمہاری دشمنوں کے بھینٹ چڑھ رہی ہے۔ دوسری طرف بھی ایک سیاستدانی تھا، اس لیے صداقت شاہ کی اداکاری کا برا منانے کے بجائے تحمل سے جواب دیا، اچھا تو سومرو نے شہر میں بھی کوئی شادی کر رکھی ہے، گاؤں میں تو شاید کسی کو اس بارے میں خبر نہیں ہے۔ صداقت شاہ نے اصل موضوع سے ہٹ کر سومرو کی شادی پر تبصرہ کیا۔ مردوں کی زندگی میں عورتوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے، اس بات کو جانے دیجیے۔ میں آپ کو خاص طور پر اطلاع اس لیے دے رہا ہوں کہ اغوا کاروں نے بچے کی رہائی کے بدلے بہت عجیب شرط رکھی ہے۔ کیسی شرط؟ ان کا مطالبہ ہے کہ اگر سومرو اپنے بچے کی زندگی چاہتا ہے تو صداقت شاہ کے نواسے کے بدلے میں ان کے حوالے کیا جائے۔ اس نے بتایا، بڑی عجیب بات ہے، کہنے کو ہم اور سومرو ایک دوسرے کے مخالف ہیں، لیکن دونوں بیک وقت ایک ہی امتحان سے گزر رہے ہیں۔ صداقت شاہ نے شرط سن کر اس پر تبصرہ کرنے کے بجائے عجیب سے لہجے میں اپنی رائے دی، ذرا سوچیے سائیں کہ اغوا کاروں نے سومرو سے ایسا مطالبہ کیوں کیا؟ سنا ہے آپ کے ہاں کے لوگ آپ کے نواسے کے اغوا کا الزام سومرو پر لگا رہے ہیں، تو یہ بھی تو سوچا جا سکتا ہے کہ آپ کے کسی ہمدرد نے آپ کے نواسے کی واپسی کے لیے ترکیب لڑائی ہو۔ وہ براہ راست صداقت شاہ پر بچے کے اغوا کے الزام نہیں لگا سکتا تھا، اس لیے گھما پھرا کر بات کی،
यहाँ कोई किसी की हमदर्दी में कुछ नहीं करता। हाँ, एक बात हमारी समझ में आ रही है कि हमने अपने नवासे को वापस लाने वाले के लिए एक बहुत भारी इनाम का ऐलान कर रखा है। तो शायद किसी ने इस इनाम के लालच में कदम उठा लिया हो। वो खूबसूरती से बात बना गए। मैं आपके और सुमरू के दमन सालिस का किरदार अदा करने के लिए तैयार हूँ शाह साहिब। इनके सलाह देने पर खुलकर बात करने पर मजबूर हो गया। सोमरू को चाहिए कि मुझे पैगाम भिजवाने के बजाय अगवाकार से अपने मामला तय कर ले। मुझे सोमरू के बेटे से कुछ लेना देना नहीं है। मुझे बस अपना नवासा वापस चाहिए। जो शख्स भी मेरे नवासे को मुझ तक पहुंचाएगा, मैं इससे कोई सवाल जवाब किए बगैर भारी रकम इसके हवाले कर दूंगा। उन्होंने दो टोक लहजे में अपना फैसला सुनाया तो अगले बंदे के पास मजीद बातचीत की कोई गुंजाइश नहीं रही। आपने इसकी सालसी की पेशकश क्यों की बोली कि बाबा साईं। आलम शाह जो स्पीकर उन्होंने की वजह से गुफ्तगू हर लफ्ज सुन चुका था, कॉल खत्म होने के बाद बेचैनी से पूछने लगा, क्योंकि हम मामला सोमरू की नहीं अपनी मर्जी से तय करना चाहते हैं। हम किसी को ये कहने का मौका नहीं देना चाहते कि सोमरू के बेटे के अगवा में हम मुलविस हैं। उन्होंने इत्मीनान से जवाब दिया। इसके बाद आलम शाह ने देखा कि वक्फे वक्फे से आने वाली मजीद दो सिफारशी कॉल्स को भी सदाकत शाह ने इसी तरह टाल दिया। हर गुजरते लम्हे के साथ आलम शाह बेचैन से बेचैन होता गया, लेकिन सदाकत शाह के इत्मीनान में सरे मुंह फर्क न आया। इनकी हदायत पर बस एक काम होता रहा। इनके आदमी अगवाकारों की हैसियत से सोमरू की बीवी रॉबी पर दबाव बढ़ाते गए और लाजमन रॉबी ने भी सोमरू पर दबाव बढ़ा दिया। एक तरफ रॉबी सोमरू की लाडली बीवी थी तो दूसरी तरफ अपने खून का भी मामला था। सोमरू को आखिरकार हार तस्लीम करना पड़ी। वो ऐसा नहीं करता तो रॉबी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी उसकी शादी का राज भी खोल देती और बच्चों के अगवा का मामला भी आला हुकाम तक चला जाता। इस खुफिया शादी का राज भी राज न रहता। मोअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, ये दास्तान अभी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में। देखते रहिए उर्दू दास्तान। अल्लाह हाफिज़।